बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब दूसरे मरहले की हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। दूसरे मरहले में हम हर दफा आयात को उसके सबसे पहले आयात के अंदर जो अल्फाज आ रहे हैं उनके मायने देखते हैं, और फिर जब मायने वाज़ेह हो जाते हैं तो फिर हम ये देखते हैं कि इन आयात से क्या मायने अख्ज़ कर सकते हैं और उनको किस तरीके से हम अपने आम जिंदगी पे उसका इत्लाक़ कर सकते हैं। तो ये जो 13th आयत हमने पढ़ी है इसमें देखिए, मैं वाइज़ा ये तो हर्फ ज़र्फ़ ज़मा है और हर्फ शर्त है। क़ीला कहा गया, लहुम में लाम ये ला जो है हर्फ जर है, हुम ज़मीर है, आमिनू ये हम लफ्ज़ पहले पढ़ चुके हैं, ईमान लाना। कमा जैसा के, आमना फिर ईमान लाए, अन्नास वो लोग। ये सारे अल्फाज जो हैं वो तकरीबन हम पढ़ चुके हैं या हमें पहले से मालूम है। अकालू उन्होंने कहा, अनुमिनु वही आमिनु का नहनु की फॉर्म है। तो क्या हम ईमान लाएं जैसा कि ईमान लाए अस्सुफहा। तो ये एक नया लफ्ज है, इसका हम तज्जिया करेंगे, जो जिसका जज़र जो है वो सीन पे और हे, यानी कि सहरुफी जो उसका रूट वर्ड होता है, थ्री लेटर रूट वर्ड, उसको जज़र कहते हैं। तो सीन पे और हे है अस्सुफहा का। आगा हो जाओ हरफ तंबीह है, और ये सारे अल्फाज हम पहले पढ़ चुके हैं। यालमून का मतलब जानना, ठीक है। तो इस आयत में मेनली अस्सुफहाउ जो है वो है लफ्ज जो कि हमने पढ़ना है। अस्सुफहाउ जो है उसको सफहा यसफहु, ये जो है सफहा यसफहु जो है सुलासी मुजर्रद से बाब नसरा से, और इसका जो मज़दर है सफाहतन। सफाहतन जो है फूलिशनेस, स्टूपिडिटी, सिलीनेस, इम्प्यूडेंस, यानी कि बेअक्ल होना, बेवकूफ होना, अहमक होना, अपने आप को बेवकूफ बनाना। अच्छा, अगर ये यहाँ पे फेल के सीगे में नहीं आया है, अस्सुफहाउ जो है वो जमा के सीगे में और इस्म फाइल बन के आ रहा है, ये फाइल बन के आ रहा है आमना का। तो ये इस्म फाइल है, और इस्म फाइल जब आ रहा है तो इसका मतलब है बेवकूफ लोग, बेवकूफ लोग, अहमक लोग, या जो समझ बूझ से काम नहीं लेते। तो क्या हम इस मीनिंग ये हुआ कि क्या हम ऐसे ईमान लाएंगे जैसा कि ये लोग लाए जो कि बेवकूफ हैं, बेवकूफ लोग लाए ईमान। तो इसका मतलब ये निकलता है। अच्छा, उसके बाद अगली आयत में जो है ये मैंने अल्फाज जो नए अल्फाज थे हमारे लिए वो मैंने अलग किए हैं। ये लकू में असल में जो जज़र है इसका वो लाम, काफ और या है। वाइदा लकुल लजीना आमन, और जब वो मिलते हैं अल्लजीना उन लोगों से जो कि ईमान लाए, आमनु ईमान लाए, कालू वो कहते हैं आमन्ना, आमन्ना हम ईमान लाए। वाइदा खलो, और जब मिलते हैं, जब अपनी खिलवत में अलग अकेले में मिलते हैं अपने इला शयातीन ही, अपने शयातीन से। अच्छा, खलाउ जो है, खलाउ का जो रूट वर्ड है वो खे लाम और वाव है, खा लाम वाव, और शयातीन हिम में शायता है, ठीक, इसको भी हम देखेंगे आज। और जो मुस्तहज़िऊन है कि हम वो क्या कहते हैं जब अपने शयातीन से अकेले में मिलते हैं तो वो कहते हैं इन्ना मआकुम, हम तो तुम लोगों के साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, और हम तो उनसे हंसी मजाक कर रहे हैं, उनके साथ उनका मजाक कर रहे हैं। हाज़ा मुस्तहज़िऊन का जो जज़र है वो हे, जे और हमजा। अच्छा, पहला देखते हैं लाकिया, ये
लकिया यल्का लिकान व लुकियाना। अच्छा, लिकान भी है मजदर इसी फैमिली से, और ये बाप समिया से है। देखिए लकिया यल्का, तो पहले मादी में कसरा है आइन कलमा पे, और पहले मुदारे में फतह है, तो ये बाप समिया से। लकिया यल्का लिकान व लुकियान, लिकान और लुकियानन दोनों आ रहे हैं मजदर। अच्छा, इसका मतलब है मिलना, सामना होना, तजुर्बा होना, तजुर्बे में से गुजरना, झेलना, बर्दाश्त करना। तो जब वो मिलते हैं, यहाँ पे जो मीनिंग है वो असल में मिलने की, टू इनकाउंटर, टू मीट, टू कम अक्रॉस, तो ये है। अच्छा, ये जो लाम, काफ और या है, ये बहुत अहम लफ्ज है। मैं बल्कि आपको मशवरा दूंगी कि इसको डिक्शनरी में देखें, क्योंकि ये हर जब दूसरी किसी फैमिली से दूसरे बाप से आता है, इसका मतलब बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाता है। अभी हम जो देख रहे हैं, मैंने वही अल्फाज वही मायने लिए हैं जिस फैमिली, जिस बाप से ये इस आयत में आया है। ये सुलासी मुजर्रद बाप समिया से आया है इसमें, तो मैंने वही मायने यहाँ पे अपने नोट्स में लिखे हैं। लेकिन ये जो जज़र है, ये मुख्तलिफ बाप से जब आता है, इसके मायने बिल्कुल डिफरेंट हो जाते हैं। ठीक है। और दूसरा एक बात ये भी है कि लाम, काफ, या जो है वो, इसमें या जो है वो वीक लेटर है, तो इस वजह से जब किसी जिज़र में एक वीक लेटर होता है तो उसको हम फेले मुअत्तल कहते हैं। अच्छा, वो जब वो मिले, जब आमने सामने हुए, वो एक दूसरे को मिले, किससे मिले? अल्लज़ीना आमनू, जब वो ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कालू आमन्ना। ठीक है। अच्छा, अब जो नेक्स्ट वर्ड है वो खला। ठीक, खला वा, खा, लाम और वा। खला जब हम देखते हैं तो ये है खलाउ, खुलुवन और खलान। ये खुलुवन और खलान फिर ये दो इसके मजदर हैं। खला यखलऊ, ये फिर बाब नसरा से है और सुलासी मुजर्रद से है। किसी जगह तन्हा होना, खिलवत में होना, तन्हाई में मिलना, इकट्ठा होना। अच्छा, इसका एक मतलब ये भी है बड़ी होना, खाली होना भी। लेकिन यहाँ पे जो मायने इस आयत में आ रहे हैं वो यही कि टू बी अलोन विद समवन, टू आइसोलेट, टू सेक्लूड। तो जब खिलवत में मिलते हैं हम, क्योंकि हमारे पास उर्दू में यही लफ्ज जो है वो अपने मजदर के साथ मरबूता के साथ है, खिलवत। तो हमें समझने में आसानी है कि वो जब खिलवत में मिलते हैं अपने शयातीनों के साथ। अच्छा, शयातीन में जो है रूट लेटर्स, वो जज़र जो है वो शा या ता है, और ये शाता यशीतु यानी कि बाप दरबा से है। शाता यशीतु बाप दरबा से है, और इसका टू बर्न, इसका मतलब है जला देना। ठीक है। लेकिन जब शैतान का जो लफ्ज होता है, शाता यशीतु का मतलब, शाता यशीतु जब फेले मादी और मुदारे में होते हैं तो उसका मतलब है जलाना। ठीक। लेकिन शैतान का जो सीगा है, जो आखिर में अलिफ और नून के साथ है, वो शाता यशीतु से के लफ्ज से फ़अलान के वजन पर मुबालगे का सीगा है। फ़अलानु जो है वो मुबालगे का सीगा है। हम रहमान के जब हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो अस्मा में रहमान है, तो रहमान का हमने देखा था कि रहमान रहमत के रूट वर्ड से फ़अलान के वजन पे मुबालगे का सीगा है। तो शैतान भी इसमें भी मुबालगा है। इसके मानी जल्दबाज, तुनखू, मुश्तिल मिजाज और शरीर और सरकश के आते हैं।
اچھا یہ ایسا ہے کہ اگر صفاتی اعتبار سے دیکھا جائے جلد باز، تنکو، مشتعل مزاج، شدید اور سرکش، تو اگر صفاتی اعتبار سے دیکھا جائے تو ان خصوصیات کے حامل جنوں میں سے بھی ہوتے ہیں اور انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں. یہاں پہ جو اس آیت میں شیاطین کا آ رہا ہے تذکرہ، تو وہ اگر تاریخی پس منظر میں دیکھیں تو مدینہ میں جو ان کے دوسرے دوست ہوا کرتے تھے، مدینہ میں جو قبائل تھے، تو وہ جب اپنے قبیلے میں جا کے یہودیوں کے ساتھ مل کے جاتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم تو مسلمانوں کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. تو وہ تاریخی پس منظر کے حساب سے یہ کہ وہ جن لوگوں سے جا کے ملتے تھے. اچھا، استہزاء جو ہے وہ اگلا لفظ جو ہے استہزاء، وہ حذا ہے، زے اور حمزہ ہے. حذا یحزی، تو کسی پر ہنسنا، کسی کی ہنسی اڑانا، ٹھٹا اور مذاق کرنا، کسی کے ساتھ مسخرہ پن کرنا. تو یہ ہے کہ to laugh at, to make fun of, to deride, to ridicule, to mock. ٹھیک، تو یہ ہے اس کا مطلب. آگے ہم جو نیکسٹ آیت ہے وہ ہے اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون. اب اس میں جو ہے یستہزئ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں استہزاء میں، اور اب یمدو میں یمدو جو ہے فعل مضارع ہے، تو یا تو فعل مضارع کی علامت ہے اور مدو اصل لفظ ہے، میم دال دال. ٹھیک، اور طغیانہم میں توئے، غین اور یا واو ہے، اصل میں روٹ ورڈ واو ہے. تغوا بھی ہوتا ہے اور تغیا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، طغیان بھی ہو سکتا ہے اور تغوا بھی ہو سکتا ہے. دونوں روٹ لیٹرز میں واو اور یا دونوں آتے ہیں. یہ انٹرچینجبل ہوتے ہیں. جب ہم صرف پڑھیں گے اور جب آپ صرف پڑھیں گے تفصیل سے تو یہ کبھی واو کے ساتھ بھی آتا ہے اور یا کے ساتھ بھی. اور یعمہون میں یا پھر مضارع کی علامت ہے، اور عین، میم اور ہا جو ہے وہ اصل میں جزر ہے، روٹ لیٹر ہے، روٹ لیٹرز ہیں. اچھا، مدہ یا مدو، مدہ فعل ماضی، یا مدو فعل مضارع، تو باب نصرہ سے ثلاثی مجرد سے ہے. to extend, to distend, to expand, to dilate, to stretch or stretch out. ٹھیک ہے، مدہ کے اصل معنی لمبائی میں کھینچنے اور بڑھانے کے، اسی سے عرصہ دراز کو مدت کہتے ہیں. یعنی کہ ہم اردو میں کہتے ہیں نا مدت گزر گئی، تو بہت عرصہ دراز گزر گیا، elongated, prolonged time. تو اور یہاں پہ اس ڈکشنری میں جو ہے باقاعدہ اس آیت کے ساتھ ہے یمدہم فی طغیانہم یعمہون، اور انہیں مہلت دیے جاتے ہیں کہ شرارت اور سرکشی میں پڑے بہک رہیں. تو یہ اس کا اس طریقے سے انہوں نے ترجمہ بھی بتایا ہے. اچھا، یہ ایک اور ڈکشنری میں جو ہے اس کا میننگ لغت القرآن میں مدہ کے بنیادی معنی ہے کسی چیز کو لمبائی میں کھینچنا اور کسی چیز کا دوسری سے تول میں ملے ہوئے ہونا. مد البحر یعنی کہ سمندر کا چڑھاؤ. اچھا، اب دوسرا لفظ جو ہے اس میں طغیانہم ہے، تو توئے، غین اور واو یا پھر یا دونوں آتے ہیں. تغا یا تغو، یعنی یہ بھی باب نصرہ سے ہے، ثلاثی مجرد سے. تغا کا مطلب حد اور پیمانے سے باہر ہو جانا، حد اور پیمانے سے باہر ہو جانے کو کہتے ہیں. اسی لیے دریا وغیرہ کے پانی کا بڑھ کر مقدرہ انداز سے زیادہ بلند ہو جانے یا ساحل سے باہر آ جانے کو طغیان کہتے ہیں. طغیان ہم جیسے طغیانی کہتے ہیں، اردو میں آ گیا ہے یہ لفظ، عربی سے ہی آیا. تو حد اور پیمانے سے بڑھ جانا.
to exceed proper bounds, overstep the bounds, be excessive, to be rough, tumultuous, to overflow, to flood. ये है। अच्छा, अगर किसी कौम या लोगों के लिए हो तो तगा पर खास तौर पर सरकशी और अल्लाह ताला की हुदूद से खुल्लम खुल्ला बगावत के मायने आते हैं। अगर किसी कौम की तरफ हो, खास तौर पर वो सरकशी जिसकी मुर्तकब कोई कौम उस वक्त होती है जबकि हक इस पर अच्छी तरह वाज़ेह हो चुका हो, यानी कि वो हक को जानते बूझते उससे सरकशी अख्तियार करते हैं। तो तगा बगावत, हद से बढ़ना, हद से निकलना। और अच्छा, ये जो कामूस अल्फाजुल कुरान एक और लुगत है, उसमें जो है ये बाप फतहा से भी दिखाया है और बाप नसरा से भी दिखाया है। तगा यतगा बाप फतहा से है, हद से निकल जाना, और तगा यतगु पानी का तुगयानी में आना, बाप नसरा से। अच्छा, उसके बाद यामहून है। यामहून में जो है आइन, मीम और हे है। उसका जज़र आइन, मीम और हे को देखें अगर हम डिक्शनरी में, तो ये है टू वॉन्डर अबाउट, स्ट्रे, टू स्ट्रे, टू बी कंफाउंडेड, बिविल्डर्ड, टू हैव नो साइन ऑफ द वे, यानी कि भटकने की हालत जो होती है, अमा भटकने की, हैरानी और परेशानी और तरद्दुद की हालत, बेबसीरती यानी कि कुछ पता नहीं चल रहा, या एक तरह का अंधापन, बेहिसी, ये मायने हैं इसमें। अच्छा, लुगतुल कुरान में जो मायने बयान है कि अमाहा के मायने हैं रास्ता खोकर या तहय्युर में इधर उधर फिरना या निगाह दौड़ाना, लेकिन ये ना मालूम हो कि सही रुख कौन सा है, भटकना यानी कि। अच्छा, या इसमें अर्दुन अमाहा उस सरजमीन को कहते हैं जिस पर रास्ता दिखाने वाले निशानात ना हो, यानी कि जिस जमीन में लोग भटक जाएं। अच्छा, और एक और जगह लुगतुल कुरान में अमाहा का मतलब इस एतबार से बसीरत के अंधे को अमाहुन कहते हैं। हम जानते हैं आमा जो है ना, सुम्मुम बकमुन उम्युन फहुम ला यरजून, तो उसमें उम्युन जो है वो आमा है, उसमें जो रूट लेटर है आखिर में वो या है। और यहाँ लुगतुल कुरान में बयान हुआ है ये जो आखिर में हे है इसका रूट लेटर अमाहा, तो अमाहा बसीरत के अंधेपन को कहते हैं, जो अंदरूनी तौर पर इंसान को कुछ समझ ना आए, समझ बूझ ना हो, और बसारत के अंधे, देखने जो बसारत होती है, देखना जो होता है, उसके अंधे को आमा कहते हैं। वो या उसका रूट लेटर जो आखिरी रूट लेटर है वो या है। अच्छा, यही लुगतुल कुरान में बयान है कि अगरचे राग़िब और ज़मख़शरी के नजदीक आमा का लफ्ज बसारत और बसीरत दोनों के अंधेपन के लिए बोला जा सकता है। तो आमा का जो लफ्ज है या उम्युन का जो लफ्ज है वो दोनों तरह के अंधेपन के लिए बोला जा सकता है। फिर एक और लुगत में है कि यामहून का मतलब जो कि फ़ेल मुदारे है और हुम का सीगा है, वो सरगर्दा फिरते हैं। सरगर्दा होना, हैरान होना, सीधा रास्ता ना पाना, उलझ जाना, यानी कि जब अल्लाह इस आयत में जैसे है ना कि अल्लाह को यस्ताज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यामहून, यानी कि अल्लाह ताला जब उनकी रस्सी दराज करते हैं, उनको मुद्दत और मजीद मुद्दत के लिए उनको ढील देते हैं, तो उनकी सरकशी में छोड़ देते हैं भटकने के यामहून, वो भटक रहे। तो ये हम वर्ड टू वर्ड एनालिसिस हो गई, सारे अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह हमने देख लिए। अब इसको इसकी तफसील, शॉर्ट तफसील कर लेते हैं कि ये जो अभी हमने आयात पढ़ी है इनसे वाज़ेह है कि यहाँ भी तीसरी किस्म के लोग यानी मुनाफिकीन का तस्करा हो रहा है। मायने से हमें समझ में आ रहा है कि ये वही मदीना मुनव्वरा में जो मुनाफिकीन का एक ग्रुप था, उनके बारे में है ये आयत।
وہ لوگ جنہوں نے بظاہر اسلام قبول کیا اور دعویٰ بھی کیا کہ وہ مسلمان ہیں، لیکن حقیقت میں وہ مسلمان نہیں تھے۔ ان میں وہ بھی تھے جو نیت اور عمل دونوں سے منافق تھے۔ ہم پچھلی آیات میں پڑھ چکے ہیں کہ کچھ تو باقاعدہ نیت کر کے یعنی کہ دھوکہ دینے کے غرض سے ہی مسلمان ہوتے تھے، اور بعض ایسے تھے جو اسلام کو حق سمجھ کے مسلمان ہوتے تھے، لیکن ان میں اتنا حوصلہ اور ہمت نہیں ہوتی تھی، وہ اتنا ایثار اور قربانی نہیں کر سکتے تھے، تو وہ دوسرے قسم کے منافق۔ اچھا، یہاں پہ یہ جو آیات ہیں یہ وہ ہیں جو باقاعدہ منصوبے کے تحت دائرہ اسلام میں داخل ہوتے تھے دھوکہ دینے کی وجہ سے، تو ان کی نیت شروع سے ہی خالص نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے اسلام قبول کرنے کا ڈھونگ رچایا، اور کیونکہ ان کی نیت میں یہ تھا عنصر، تو ان کے طرز عمل میں بھی جھلکتا تھا۔ تو جب بھی مدینہ منورہ کے مسلمانوں یعنی کہ انصار اور مہاجرین پر جب بھی کوئی مشکل وقت آتا تھا تو یہ مومنین کا ساتھ نہیں دیتے تھے، اور یہ ادھر ادھر ہو جاتے تھے، کوئی بہانہ کوئی بھی ہیلا کر دیتے تھے، نہ تو جہاد میں خلوص سے حصہ لیتے تھے، اور نہ ہی وہ ان مقاصد کے لیے اپنا مال اپنی جائیداد وغیرہ قربان کرنے کو تیار تھے۔ اچھا، جب مخلص مسلمان جو ہوتے تھے مدینہ منورہ میں، ان کو یاد دلاتے تھے کہ یہ جو اور بھی تو مسلمان ہیں جو اتنی خلوص اور اثار اور قربانی کر رہے ہیں کی طرف اشارہ کرتے، تو وہ کہتے کہ یہ تو بے وقوف ہیں جو یہ مخلصانہ قربانیاں دے رہے ہیں، انہیں اس جد و جہد سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ وہ مخلص مسلمانوں کو نادان، بے وقوف اور بے عقل گردانتے تھے کہ انہیں شعور نہیں کہ ان کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ اچھا، یہی گروہ جب جیسے اگلی آیت میں ہے نا کہ یہ گروہ اگلی آیت یعنی کہ آیت نمبر 14 میں کہ یہ منافق جب مدینہ کے مخلص مسلمانوں سے ملتے تھے تو انہیں ان کے اخلاص اور ایمان کا یقین دلاتے تھے، لیکن جب یہ اپنے غیر مسلم دوستوں میں ہوتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم تو ان مسلمانوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ یہاں پہ اس آیت میں جو لفظ شیاطین ہے نا، وہ واضح طور پر اس شیطانی منصوبے کی عکاسی کرتا ہے جو وہ اس معاشرے میں کر رہے تھے، یعنی کہ وہ جب وہی جو آیت میں ہے کہ جب مسلمانوں سے ملتے تھے تو کہتے تھے ہم ایمان لائے، اور جب اپنے شیطان دوستوں سے ملتے تھے تو کہتے تھے کہ ہم تو مسلمانوں سے مذاق کریں۔ اگرچہ ان کا یہ خیال تھا کہ وہ ان کو دھوکہ دینے اور ٹھٹا کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دلوں کے پوشیدہ ارادوں تک کو جانتے ہیں، ان کے تمام ارادوں کو جانتے ہوئے ان آیات میں ان کے شیطانی رویے کو سب کے لیے ظاہر کر دیا۔ یعنی کہ جب سورہ بقرہ نازل ہوئی اور یہ آیات نازل ہوئی تو مسلمانوں کو کم از کم یہ اندازہ ہو گیا کہ یہاں پہ کچھ ہیں ایسے جو ہم سے کہتے تو ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن وہ دراصل مسلمان نہیں ہیں بلکہ منافق ہیں۔ البتہ ہم جب تاریخ پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی یہ بتا دیا گیا تھا کہ کون کون منافق ہیں، لیکن آپ نے ان کے نام جو ہیں وہ اشکار نہیں کیے تھے۔ ایک ہی صحابی کو بتائے تھے، حضرت حذیفہ بن الیمان میرے خیال سے، اگر مجھے صحیح نام یاد آ رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی صحابی کو منافقین کے بارے میں بتایا تھا اور ان کو تاکید کر دی تھی کہ اور لوگوں کو نہ بتائیں۔ اچھا، تو یہ جو منافقین کا گروہ تھا وہ سمجھ رہا ہے کہ ہم بڑی کامیابی سے مسلمانوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں، تو در حقیقت وہ اپنے آپ کو ہی بے وقوف بنا رہے تھے۔ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے ہر حال کو جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتا دیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی جب وہ لیکن ان کی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کی نا، تو جب آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کی، ان کی گرفت نہیں ہوئی، تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کامیاب ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈھیل دی ہے، ان کی مدت کو، ان کی سرکشی کی، ان کی بغاوت کی اور ان
کی مدت کو تول دیا ہے تاکہ وہ اپنے بھٹکے ہوئے راستوں میں مزید گم رہے. تو اصل میں تو یہ ان کے لیے ایک سزا ہے، کیونکہ جتنا وہ اس حالت میں رہیں گے اور ان کی گرفت نہیں ہوگی تو وہ بڑھتے چلے جائیں گے اپنی سرکشی اور بغاوت میں. تو اصل میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے کر جو ہے ان ایک طریقے سے ان کے لیے بے وقوفی ہے کہ ان کی آخرت ختم ہو رہی ہے. تو یہ ہے اس کا مختصر تشریح اور تاریخی پس منظر. یہاں پہ ان تین آیات کے ہمارا مطالعہ 2 مرحلوں کے لحاظ سے ختم ہوتا ہے. دعا کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانک اللہم وبحمدک نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.